हादी, हादी बेटा कहाँ हो? अनम कमरे में मोबाइल लेने आई तो हादी को बेड पर ना पाकर मोबाइल को भूल गई और उसे ढूंढने लगी। कहाँ गया? अभी तो सुलाकर गई थी। वॉशरूम का दरवाजा खुला था लेकिन हादी वहां भी नजर नहीं आ रहा था। आंटी, आपने हादी को कहीं देखा है? कमरे में नहीं है वो। अनम ने परेशान होकर सास को देखा जो टीवी देखने में मशगूल थी। इधर ही होगा, कहाँ जाएगा? सही तरह से देखो। शाइस्ता प्रोग्राम देखने में बुरी तरह मसरूफ थी। नहीं है आंटी, मैंने हर जगह देख लिया है। अनम बेटे की गुमशुदगी से रूहान सी हो गई। रोज टीवी पर बच्चों की अगवा की खबरें सुन सुनकर वैसे भी दिल को धड़का लगा रहता था। अच्छा तुम परेशान ना हो, मैं देखती हूँ कहीं बाहर ना निकल गया हो। अब तो शाइस्ता को भी परेशानी लाहक हुई। गेट तो बंद है, चलो कमरे में जाकर ठीक से देखो। शाइस्ता भी अनम के साथ उसके कमरे की तरफ बढ़ी। कमरे में दाखिल होते ही वॉशरूम से पानी की आवाज आई तो अनम जल्दी से वॉशरूम में गई और साथ ही खौफनाक चीख उसके गले से बरामद हुई। शाइस्ता भी घबराकर वॉशरूम की तरफ भागी जहां 3 साल अब्दुल हादी अपनी माँ के नए मोबाइल को साबुन लगाकर रगड़ने में मसरूफ था। हाय अल्लाह, मेरा इतना महंगा मोबाइल, क्या हाल कर दिया इसका। अनम ने जल्दी से मोबाइल हादी के हाथ से छीना और उसे दुपट्टे से खुश्क करने की नाकाम कोशिश करने लगी। अब क्या करूंगी मैं? अनम ने मोबाइल की हालत देखकर बाकायदा रोना शुरू कर दिया। हादी माँ की आहो बका सुनकर सहम कर दादी के साथ चिपक गया। इससे पहले कि उसे 2-4 थप्पड़ पड़ते, दादी पोते को उठाकर मौका वारदात से फरार हो गई। शाम को असद घर आया तो अनम ने निहायत गमज़दा अंदाज में बेटे का कारनामा सुनाया। ना चाहते हुए भी असद की बेसाख्ता हंसी निकल गई। इतनी मुश्किल से कमेटी डालकर महंगा वाला स्मार्टफोन खरीदा था। आपके पैसे खर्च नहीं हुए ना, जब भी आपको कोई परवाह नहीं। भाई अब मैं 3 साल के बच्चे के साथ मारपीट तो नहीं कर सकता ना। परेशान न हो, ठीक हो जाएगा मोबाइल। असद ने अनम को तसल्ली दी। वैसे शहजादा साहब हैं कहाँ? पूछूं तो हमारी बेगम का मोबाइल क्यों खराब किया? असद ने हादी को कमरे में ना देखकर सवाल किया। आंटी ले गई थी उसे साथ। असद माँ के कमरे की तरफ बढ़ा तो अनम भी साथ ही चल दी। बेटा, मोबाइल को पानी में नहीं डालते वरना वो खराब हो जाता है। दोबारा आपने ऐसा नहीं करना, ठीक है? असद नरमी से हादी को समझाते हुए बोला। बाबा, मैंने तो उसे नहलाया था। मोबाइल के कपड़े गंदे थे ना। जब मेरे कपड़े गंदे होते हैं ना तो मम्मा भी मुझे नहलाती हैं। और अनम उस दिन को कोसने लगी जब हादी के पूछने पर उसने मोबाइल के कवर के बारे में बताया था कि ये इसके कपड़े हैं। अच्छा अब जरा अपनी पटाखा सास की सुनाओ, क्या कर रही हैं आजकल? हुरैन ने काफी देर बात करने के बाद अपनी पसंद का टॉपिक छेड़ा। बस यार, वही उनके हफ्ते 10 दिन बाद पार्लर के चक्कर। कल भी बाल डाई करवा के आई, इतनी अजीब सी लग रही थी। मुझसे पूछने लगी कैसी लग रही हूँ। मैंने भी कह दिया कि बहुत अच्छी। अब उनके मुंह पर क्या कहती। अनम भी हंसते हुए बोली, वैसे हद होती है, अपनी उम्र देखें और ये चोंचलें। हम तुम करें तो समझ में भी आता है और नहीं तो अपनी जवान औलाद को देखकर ही जवानों वाली शौक छोड़ दें। हुरैन ने अनम की सास की उम्र के बारे में तबसरा किया। सही कह रही हो। अब हमारी अम्मी को ही देख लो, उनकी ड्रेसिंग कितनी सादा और बावकार होती है और अपनी उम्र के लिहाज से कितनी रोब वाली लगती हैं, संजीदा सी। अब बंदा इस उम्र में पहुंचकर इतने शौक कपड़े पहनना, हेयर स्टाइल बदलवाना और महफिलों में ठट्टे लगाना कितना मुज़ाहिका खेज लगता है। अनम ने भी अपने पसंदीदा टॉपिक को तूल दी। अच्छा छोड़ो इन किस्सों को, मैंने अभी नमाज भी पढ़नी है। असद भी मोबाइल मांग रहे हैं। अनम ने बात खत्म करते हुए कॉल कट कर दी। वैसे अम्मी, आपने भाभी की अम्मी को देखा है? आपकी ही हम उम्र होंगी, लेकिन उनमें और आप में जमीन आसमान का फर्क है। भाभी की अम्मी का लफ्ज सुनकर किचन में काम करती अनम के कान खड़े हुए थे। बस बेटा, हर एक की अलग सोच और अलग फितरत होती है। अगर वो खुद को इस तरह अच्छी लगती हैं तो मुझे और तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। मगर अम्मी, अभी आपने कहा ना कि जमाने के मुताबिक चलना चाहिए। उनको तो देखते ही किसी ओल्ड फैशन बूढ़ी खातून का तस्वुर आने लगता है। कम से कम बंदा अपनी ड्रेसिंग तो फैशन के मुताबिक करे।
اپنی ماں کے بارے میں نن کے منہ سے ایسے ارشادات سن کر انم کے سر سے لگی اور طلبوں میں بجھی تھی۔ اسی کی خیر خبر لینے کے لیے وہ لاؤنج کی طرف بڑھی کہ اسد کی آواز سن کے وہیں رک گئی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو ردا؟ آنٹی نے کیا پہنا ہے اور کیا نہیں، کیسا دکھنا ہے، یہ ان کا اپنا حق ہے۔ تمہیں اگر یہ سب پسند نہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ تمہارے لیے اپنے آپ کو بدل لیں۔ اسد نے آہستہ آواز میں ردا کو ڈانٹا۔ سوری بھائی، میں تو بس ایسے ہی عام سی بات کر رہی تھی۔ بھائی کو سنجیدہ دیکھ کر ردا بھی آہستہ سے بولی، یہ عام سی بات نہیں ہے ردا، غنیمت ہے کہ تم پڑھی لکھی ہو اور اس بات کو انم نے نہیں سنا، کیونکہ یہ ایک طرح کی غیبت ہی ہے۔ اگر انم اس بات کو سن لے تو کتنا برا مانے گی، اور دوسری بات، انم کی فیملی بھی اب میری فیملی ہے، اس لیے میں بالکل برداشت نہیں کروں گا کہ کوئی میری فیملی کے بارے میں نازیبا بات کرے۔ نرم مزاج اسد اس وقت بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ اسد بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے بیٹا، آئندہ دھیان رکھنا۔ سوچو اگر انم تمہاری باتیں سن لے تو اسے کتنا برا لگے گا کہ تم اس کی ماں کے بارے میں کیا سوچتی ہو۔ شائستہ نے بھی بیٹی کو سمجھایا تھا، اور باہر کھڑی انم تو ان کی باتیں سن کر خود ہی اپنی نظروں میں شرمندہ ہو رہی تھی۔ وہ بھی تو یہی سب کچھ کرتی تھی، اگر ان میں سے کسی کو پتہ چلتا تو کیا سوچتے میرے بارے میں۔ انم یہ سوچ کر ہی لرز گئی تھی۔ خیریت تو ہے انم؟ کب سے نوٹ کر رہی ہوں، آج تم اس طرح بات نہیں کر رہی جس طرح کرتی ہو، کچھ چپ چپ سی ہو۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، کچھ تو ہے، کچھ الجھی لگ رہی ہو۔ اسد بھائی سے کوئی جھگڑا ہوا ہے یا ساس نے کچھ کہا ہے؟ حورین اس سے اصل بات اگلوانے کے چکر میں تھی۔ نہیں یار، اسد سے کیوں جھگڑا ہوگا، اور آنٹی انہوں نے تو آج تک مجھے ویسا کچھ کہا ہی نہیں، اب کیا کہیں گی، بڑی اچھی ساس ہے وہ۔ ہیں؟ کیسی باتیں کر رہی ہو انم؟ حورین نے حیرانی بلکہ پریشانی سے پوچھا۔ اس میں حیرانی کی کیا بات ہے، ساس ہے میری، کوئی دشمن تو نہیں جو اس کے لیے اچھے الفاظ استعمال نہیں کر سکتی۔ انم نے بھی اسی حیرانی سے جواب دیا۔ میرا مطلب تھا آج سے پہلے تو کبھی تم نے ان کی تعریف نہیں کی، بلکہ میرے ساتھ مل کر ان کی برائیاں ہی کی ہیں۔ حورین نے اسے پچھلی باتیں یاد کرائیں۔ ہاں، غلط سوچ تھی میری، مجھے ان کے بارے میں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، جس طرح میں اپنی ماں کا احترام کرتی ہوں ان کا بھی کرنا چاہیے تھا۔ انم کو اپنی غلطی کا احساس ہو چکا تھا اور وہ اعتراف بھی کر رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے تم نے کوئی ڈرامنا خواب دیکھ لیا ہے، حورین نے پھر سے انم کا مذاق اڑایا۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آج اسد اور آنٹی کے خیالات سن کر تو میں بہت شرمندہ ہوئی۔ پھر انم نے اسے ساری بات کہہ سنائی تھی۔ اسد نے کال ریکارڈنگ سن کر مسکراتے ہوئے سکون کا سانس خارج کیا تھا۔ ایک ایسی ہی کال اس نے پہلے بھی سنی تھی، جب دونوں بہنیں اس کی ماں کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کر رہی تھیں۔ سن کر اسے غصہ تو بہت آیا تھا، مگر وہ دھیمے مزاج کا بندہ تھا، اس لیے اپنی بیوی کو راہ راست پر لانے کے لیے بہن کے ساتھ مل کر پلان بنایا تھا، اور اس میں کامیاب بھی ہوا تھا۔ اگر وہ اسے خود سمجھاتا تو ہو سکتا تھا وہ ظاہری طور پر تو سدھر جاتی، مگر اسے انم کا دل صاف کرنا تھا۔ کسی کو راہ راست پر آنے کے لیے ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے، اور کسی کو سالوں بیت جاتے ہیں۔